मुअज़्ज़ज़ मुहतशम सामईन नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़िंदगी की किसी भी सिचुएशन में खुश रहने का आसान और मुफ्त तरीका आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। अगर आप इस हैप्पीनेस का सीक्रेट जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो कैसे हैं आप? मैं हूँ मोहम्मद असलान और आप देख रहे हैं मदीना 360 यूट्यूब चैनल की एक मुनफरद सीरियल मोटिवेट मी विद मोटिवेशनल वीडियो, एक छोटी सी और मुफीद वीडियो। अज़ीज़ान मोहतरम, इस दुनिया में 100 में से 99.90% लोग किसी ना किसी परेशानी में मुब्तला हैं। वालिदैन औलाद के लिए परेशान है, स्टूडेंट मार्क्स के लिए परेशान है और टीचर्स रिजल्ट को लेकर परेशान है। एम्प्लॉयज़ इसलिए परेशान है कि कहीं वो अपनी जॉब खो ना बैठें, और बैंक करप्ट होने वाले बिजनेसमैन को इस बात की फिक्र है कि कहीं वो हकीकी तौर पर बैंक करप्ट ना हो जाए। अज़ीज़ान मोहतरम, एक सर्वे के मुताबिक इस दुनिया में 99% लोग किसी न किसी परेशानी में मुब्तला होते हैं, यानी किसी न किसी परेशानी का वो शिकार होते हैं। लेकिन अज़ीज़ान मोहतरम, अगर उनकी परेशानियों को एनालाइज किया जाए तो उन परेशान जो शख्स हैं, 99% जो परेशान शख्स हैं, उनकी प्रॉब्लम्स को, परेशानियों को एनालाइज किया जाए तो उन्हीं में से बाद लोग ऐसे होंगे जो बिला वजह ही परेशान रहते हैं। तो जैसे कि वो इमेजिनेट करते हैं जहन में कि अगर ऐसा होगा तो ऐसा हो जाएगा, अगर ये हुआ तो मैं क्या करूँगा, यानी वो मन ही मन में अपने आप को परेशान रहने के लिए मजबूर करते हैं। मिसाल के तौर पर एक स्टूडेंट है, वो परेशान इसलिए रहता है, वो कहता है कि अगर उसके मार्क्स कम आए तो वो क्या करेगा, उसे जान मिलेगी या नहीं मिलेगी। और एक बिजनेसमैन है, वो खुद से ये कहता है कि अगर खुदा नास्ता वो बैंकरप्ट हो जाएगा तो उसके बाद उसके साथ और उसकी फैमिली के साथ कौन सा या कैसा बर्ताव यानी बरता जाएगा। तो अज़ीज़ान मोहतरम, वो मन ही मन में अपने आप को परेशानी में मुब्तला करने के लिए मजबूर करते हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, जब भी आप परेशान हो तो अपनी परेशानी की वजह को एनालाइज करें कि आप जिस वजह से परेशान हैं, क्या वो ऑथेंटिक वजह है, क्या आपकी परेशानी की जो वजह है वो हकीकी है, आपकी परेशानी की कोई बुनियाद भी है या नहीं, या आप मन ही मन में इमेजिनेशन करके अपने आप को परेशान होने पर मजबूर कर रहे हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, जब आप अपनी परेशानी का एनालाइज करेंगे और कोई अपनी परेशानी को ऑथेंटिक वजह से डिस्क्राइब भी कर ले तो फिर वो कहेगा तो फिर हम सर अपनी परेशानी को किस तरह ख़त्म कर सकते हैं। तो अज़ीज़ान मोहतरम, मैं आपको इसका भी आसान तरीका बताता हूँ कि अज़ीज़ान मोहतरम, किसी गांव में एक लकड़हारा रहा करता था जो बहुत ही गुर्बत और मुफलिसी वाली ज़िंदगी बसर किया करता था। उसके 10 बच्चे थे, बहुत ही गरीब था। एक दिन की रोटी मिलती तो अगले टाइम या अगले दिन की खाना मिलने का उसे कोई उम्मीद ना होती कि आज मैंने खाना खाया तो कल मुझे खाना मिलेगा या नहीं मिलेगा। इसी परेशानी की वजह से वो अपनी ज़िंदगी, अनमोल ज़िंदगी का कीमती वक्त ज़ाया यानी कर देता था। तो अज़ीज़ान मोहतरम, एक दिन वो घर में बैठा हुआ था, एक अमीर शख्स उसके दरवाजे पर आया, नॉक किया। उसने दरवाज़ा खोला तो देखता क्या कि एक अमीर शख्स है, उसके हाथ में एक थैली है और थैली में सोने के सिक्के हैं। वो देखकर परेशान है कि एक अमीर शख्स मेरे घर के दरवाजे के सामने क्या कर रहा है। तो उस अमीर शख्स ने जब दरवाज़ा यानी खुला तो उसने कहा, ये आपकी रकम है। वो गरीब शख्स बड़े ताज्जुब से पूछता है कि ये रकम किसकी है। ये रकम मेरी नहीं है। वो कहने लगा कि 20 साल पहले आपने मुझे कर्ज दिया था और आज अल्लाह ने मुझे अमीर किया, तो मैं वो कर्जशुदा रकम आपको वापस लौटाने आया हूँ सूद समेत। तो अज़ीज़ान मोहतरम, जब गरीब ने वो रकम देखी तो उसकी खुशी की इंतहा न रही। तो जब उसने अपने आप को संभाला तो वो कहने लगा कि एक दौलत को देखकर तुम्हारी खुशी की इंतहा नहीं रही। लेकिन जब वो अपने आप को एनालाइज करता गया, उससे मालूम हुआ उसे दौलत मिलने से खुशी नसीब नहीं हुई, उसे छीनी हुई गुमशुदा नेमत मिलने पर यानी उसका वापस मिल जाने पर खुशी नसीब हुई है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, यही पॉइंट है कि जब किसी को छीनी हुई या गुम हुई नेमत दोबारा मिलती है तो उसकी खुशी की इंतहा नहीं रहती, उसकी तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं।
مثال کے طور پر اگر اسٹوڈنٹ اس بات سے پریشان ہے کہ اس کے مارکس کم آئے تو پھر کیا ہوگا، وہ اسی پریشانی میں اپنا قیمتی وقت برباد کر دیتا ہے۔ تو عزیزان محترم، میں اسے کہتا ہوں کہ اگر مثال کے طور پر وہ اسٹوڈنٹ کسی سفر پر ہے اور اچانک اس کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، اس کی یادداشت چلی جاتی ہے اور چند دنوں کے بعد، چند مہینے کے بعد وہ دوبارہ اس کی یادداشت کسی وجہ سے واپس آ جاتی ہے، تو اسے اس وقت جتنی خوشی محسوس ہوگی اور کسی بھی وقت اسے اتنی خوشی محسوس نہ ہوگی، کیونکہ جب اس کے پاس یادداشت موجود تھی، اسے اپنی یادداشت، اپنے علم پر اتنا بھروسہ نہیں تھا، اس کے پاس وہ نعمت موجود تھی، لیکن جب وہ نعمت اس سے چھین جائے گی، گم ہو جائے گی، جب دوبارہ ملے گی تو اسے اتنی خوشی ملے گی، اتنی خوشی ملے گی کہ اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ ہوگا۔ اور اسی طرح وہ بزنس مین جو بینکرپٹ ہونے پر پریشان ہے کہ کہیں وہ بینکرپٹ نہ ہو جائے، تو اسے یہ سوچنا چاہیے کہ جب وہ بینکرپٹ ہو گیا، یعنی امیجنیٹ کرے وہ بینکرپٹ ہو گیا، اس کو اچھی لائف ملی ہے، اس نے اس بزنس سے بھی پڑھ کر اچھا بزنس کیا ہے، تو عزیزان محترم اسے اچھی یعنی اتنی خوشی محسوس ہوگی جتنا حساب ہی نہیں۔ اور عزیزان محترم، ان امیجنیشن کے ساتھ ساتھ انہیں ان لوگوں کا بھی خیال آئے گا۔ مثال کے طور پر ایک اسٹوڈنٹ وہ کہتا ہے کہ کہیں میرا مارکس کم نہ آ جائیں، وہ ان اسٹوڈنٹس کے بارے میں سوچے کہ جو فیل ہو جائیں گے، جن کے مارکس بہت ہی کم آئیں گے، انہوں نے بھی جینا ہے، انہوں نے بھی دنیا میں سروائیول کرنا ہے، انہوں نے بھی اپنی جاب حاصل کرنی ہے، انہوں نے بھی اپنا جو دنیاوی نظام ہے اسے چلانا ہے۔ اگر وہ یعنی مارکس لانے میں ناکام رہا تو وہ مر نہیں جائے گا، اسے ہارٹ اٹیک نہیں ہو جائے گا، وہ بھی سروائیول کرے گا، وہ بھی اس دنیا میں جو اس طرح یہ دنیا چلتی ہے وہ بھی اس دنیا کے ساتھ چلے گا۔ تو اسے یہ امیجنیشن کرنے کے ساتھ ساتھ انہیں ان لوگوں کا بھی احساس ہوگا کہ جو بالکل فیل ہو جاتے ہیں، جو ان پڑھ رہے ہیں وہ بھی جی رہے ہیں۔ جب اگر وہ مارکس لانے میں ناکام رہا تو وہ زندگی میں ناکام نہیں ہوگا، مارکس نہیں تو شاید قسمت اس کے لیے اور کچھ لکھا ہوگا، یعنی قسمت یہ نہیں چاہتی کہ یہ مارکس اچھے لا کر کسی کے آگے نوکری کرے، قسمت شاید اس کے لیے یہ چاہتی ہو کہ جب یہ نوکری نہ کرے گا تو اسے میں بزنس مین بنا دوں۔ تو اسی طرح جو بینکرپٹ ہونے والا شخص اس لیے پریشان ہے کہ کہیں وہ بینکرپٹ نہ ہو جائے، تو وہ اس وقت کے بارے میں سوچے کہ قسمت شاید میرے لیے کچھ اور سوچا ہوگا، رب نے میرے لیے اچھا سوچا ہوگا کہ اگر میں اس بزنس میں ناکام رہا تو ایک نئے بزنس کی طرف میں گامزن ہوں گا۔ تو عزیزان محترم، آپ نے یہ فکرہ ضرور سنا ہوگا کہ آنکھوں کی قدر جاننی ہو تو کسی اندھے سے جانو، کانوں کی قدر جاننی ہو کسی بہرے سے جانو، اور ٹانگوں کی قدر جاننی ہو تو کسی ایسے شخص سے اس کی قدر پوچھو جس کے پاس ٹانگیں نہیں ہیں۔ یہاں ان فکرات کا مطلب یہ ہے کہ جب کسی سے کسی چیز کی قدر پوچھنی ہو تو اس شخص سے پوچھو جو اس چیز سے محروم ہے۔ تو جب آپ کسی نعمت سے محروم ہو جائیں گے تو وہ نعمت ملنے پر آپ کو جتنی خوشی ہوگی اور کسی بھی چیز ملنے پر آپ کو اتنی خوشی نہ ہوگی۔ کہتے ہیں بی ہیپی بی سکسیسفل، جب آپ ہیپی رہیں گے تو آپ اندر سے موٹیویٹ ہوتے رہیں گے۔ جب کوئی شخص اگر واقعی میں بینکرپٹ ہونے والا ہے، جب وہ اندر سے موٹیویٹ ہوگا، اسے یقین ہوگا کہ قسمت نے اچھا سوچا ہوگا، وہ اس حالت کو بدلنے کے لیے زیادہ کوشش کرے گا۔ تو عزیزان محترم، آپ پریشان مت ہوا کریں، جب آپ کو کوئی پریشانی لاحق ہو تو اس کی پہلے بنیاد دیکھیں کہ یہ اس کی کوئی بنیاد بھی ہے، اس کی جو وجوہات ہیں جس کی وجہ سے میں پریشان ہوں وہ اتھینٹک وجہ ہے۔ اگر وہ اتھینٹک آپ کو لگے تو پھر اس نعمت کو چھین جانے اور پھر دوبارہ ملنے کی امیجنیشن کریں، تو آپ کو زندگی میں اتنی خوشی نصیب ہوگی کہ آپ کی وہ پریشانی دور ہو جائے گی۔ دعا ہے رب کائنات سے کہ جو میں نے آپ کو بتایا، اگر میں پریشان ہوں مجھے بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کو بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح کی اور بھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا مدینہ 360 یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور ساتھ بنے ہوئے بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیے، اور اس ویڈیو کو شیئر کرنا، لائک کرنا مت بھولیے۔ See you in the next video tutorial۔ اللہ حافظ۔